अस्सलाम वालेकुम जी। कल से यूथियों के ऊपर मिर्गी के अनलिमिटेड दौरे पड़ रहे हैं। यूथिये कौन हैं? पीटीआई के मुतासरीन, जिनके बारे में खाकसार का वो फ़िक्रा यूथिया मजहूल अल कौम अल जाहिलिया लिल अक़ल लिल महदूद लिमिटेड एडिशन जो है वो मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा मारूफ पाया जाता है। तो वो यूथिये हैं, उनके ऊपर बाकायदा मिर्गी तारी है। और मिर्गी तारी है कल जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई है उसके अंदर जो है, और वो क्लोज कैमरा मीटिंग थी। और जो ये जो कैमरा मीटिंग होती है इसके अंदर नॉर्मली हम जर्नलिस्ट क्या करते हैं या रिपोर्टर्स क्या करते हैं कि वो दरवाजे के बाहर जाके खड़े हो जाते हैं, और जो भी बाहर से जो भी अपने जानने वाला कोई एमएनए बाहर निकल रहा है, या अगर जॉइंट सेशन है क्लोज डोर तो जो सेनेटर बाहर निकल रहा है या निकल रही है उसको कह जाते हैं कि क्या क्या हुआ है अंदर। जो उसके जहन में आता है वो नोट्स ले लेते हैं और ज़राए के हवाले से ये ख़बरें चला देते हैं। और ये मतलब कि कल तो उनके सोर्सेज इतने ज़्यादा थे कि सबसे पहली ब्रेकिंग न्यूज़ क्या हुई थी कि जनाब उनका ना डेस्क बजाकर इस्तकबाल किया गया। ठीक है, वैसे मेरा मतलब है कि हम नहीं चाह रहे कि एमएनएज़ को लान तान करें इस बात के ऊपर, लेकिन बहरहाल भाई जिसने ये खबर रिपोर्टर को लिखवाई होगी या बताई होगी उसका अपना मेंटल लेवल इतना ही होगा ना। ठीक है, तो अच्छे बंदे मुंतखब किया करें ताकि इस तरह की शर्मिंदगी से हमें बार बार मुकाबला सामना ना करना पड़े। तो उसके बाद जनाब वो इतने खौफनाक किस्म के ब्लो थे, उलत्थे थे, थप्पड़ थे, ठीक है, चपेड़ें थी कि यूथिये बौंदल गए। और उन्होंने, मेरा मतलब है कि जब आपका आर्मी चीफ कह दे कि जनाब मैं 73 का आइन बनाने वालों को सलूट करता हूँ और आइन की सालगिरह की मुबारकबाद देने के लिए मैं हाज़िर हुआ हूँ, और आप जो हैं वो अवाम की इज्तिमाई ख्वाहिशात के नुमाइंदे हैं, और आप जो पॉलिसी बनाएंगे हम उसको लेके चलेंगे। और जब वो ये कह दे कि जब उसके साथ आया हुआ आईएसआई चीफ ये कह दे कि पाकिस्तान के ऊपर जो लोग हमले कर रहे हैं, जो भौंक रहे हैं, जो बकवास याद कर रहे हैं, वो जो हैं वो क्या है, वो कौन है, तो मेरा मतलब है, और उनकी निशानदेही भी करे और कहे कि जनाब इनको भौंकने दें, हम अपने रास्ते के ऊपर हैं और हम इस मुल्क का दिफा करेंगे। जब ये सारी बातें हो जाएं तो इसका मतलब है कि किसी की तरफ लाले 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 की आवाज़ें किसी के कान में गूंजना शुरू हो चुकी हुई हैं। लाले लाले की आवाज़ें किसी के कान में गूंजना शुरू हो गई हैं, तो वो तो उठेगा ऐसे करके, लाले वो एक बारी लाल हो इसी बस हूँ नहीं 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 हूँ नहीं नहीं हूँ नहीं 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 है नहीं हूँ नहीं, वो तो आगे से यही करना शुरू कर देगा। तो यूथिये कल से यही करने लगे हुए। तो मैं एक जगह पे बैठा हुआ था तो उन्होंने कहा कि ये आप खुश ना हो इसके ऊपर, इसकी तरदीद आ रही है। भाई तरदीद आ रही, तो हमारे दोस्त हैं मुमताज़ भट्टी साहब ने फ़ौरन, जनाब हम घर आए थोड़ी देर के बाद उनका ट्वीट आ गया कि अभी एक और प्रेस रिलीज़ आ रही है, इंतज़ार मेरे दोस्त। तो मैं कह लिया अभी भट्टी साहब आज तरदीद करवा के मुड़न गए हैं। तो वो ISPR की जो थी वो प्रेस रिलीज़ थी, और ISPR की प्रेस रिलीज़ आ रही है। यूथियों ने फ़ौरन धमाल डालनी शुरू कर दी, देख के इर्द गिर्द वो जो धमाल नहीं डालते ये झिंगा ला लाहौर झिंगा ला लाहौर झिंगा ला लाहौर। अभी देखिएगा ISPR की प्रेस रिलीज़ आएगी और ISPR उड़ा के मारेगा ये सारी कौमी असम्बली की जो खबरें हैं। और वैसे बास चैनल ने वो ज़रा डाउन प्ले भी कर दी कि किसी तरदीद आ गई तो खबर हटानी ना पाए, हैं डरते हैं ना। तो वो जनाब झिंगा ला लाहौर होता रहा। हम भी रात 1-2 बजे तक झिंगा ला लाहौर देखते रहे, और फिर मतलब कि 2-1 बजे हमने सोशल मीडिया ऑफ कर देना होता है, फिर सहरी वगैरह के बाद सो जाना होता है। तो हमने जब सुबह उठ के कोई ज़ोर के वक्त खोला तो अपने मुमताज़ भट्टी की ट्वीट आके 1:07 नहीं, अपने प्रोफेसर नईम मसूद की ना ट्वीट आके मेरे मत्थे ते वजी के ए रात ही कह रहे सी मुमताज़ भट्टी ते लो हो गया जी। तो वो जी प्रेस रिलीज़ आई हुई थी ISPR की, वो कोई मीटिंग हुई है, अपना अल्लाह भला करे, इसकी कोर कमांडर्स की 258th मीटिंग है जी ये कोर कमांडर की। और कोर कमांडर की की प्रेस रिलीज़ जो है ISPR की तरफ से जारी की गई है, उसका मैं उर्दू तर्जुमा पढ़ने लगा हूँ। और अस्करी क़यादत ने इस अज़म का इजहार किया है कि वो अवाम की हमायत से अपनी आइनी ज़िम्मेदारियाँ निभाएगी। अब इसका
وضاحت کر لیتے ہیں. عوام کی حمایت جو ہے وہ عسکری قیادت کہاں سے لے گی؟ عوام کی حمایت جو ہے وہ عوام کے نمائندے ہی کریں گے نا, ٹھیک ہے نا. پی ٹی آئی کی پیڈ رول تو نہیں کریں گے, عوام کے نمائندے ہی کریں گے. اور عوام کی نمائندگی کا مظہر کیا ہے جس کو جناب جنرل سید عاصم منیر شاہ صاحب سلوٹ مار کے آئے ہیں؟ وہی عوام کی نمائندگی کا مظہر ہے نا قومی اسمبلی کی. خیال تو قومی اسمبلی کرے گی نا, ہے نا کہ نہیں؟ تو قومی اسمبلی کرے گی تو عوام کی منشا اور اس کے مطابق یوتھیو دھیان نال. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس میں کہا گیا ہے کہ چیلنجز سے پوری طرح آگاہ ہیں. ٹھیک ہے, کیڑا کیڑا سانو بہ کے کتھے کتھے گالاں کڈ رہا ہے, یعنی کہ سوشل میڈیا کے اوپر, اور کون کون جو ہے وہ پاکستان کے اندر سن لگا کے بیٹھا ہوا ہے. ہم اس طرح کے چیلنجز سے پوری طرح آگاہ ہیں. اندرونی اور بیرونی خطرات کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. اندرونی و بیرونی, ٹھیک ہے. اب آپ کہیں گے نہیں اندرونی خطرات سے متعلق تو وہ ٹی ٹی پی اور بی ایل اے وغیرہ کی بات ہے. تو ٹی ٹی پی آج کل کس سے جڑی ہوئی ہے؟ کس نال جڑی ہے؟ عمران خان نال جڑی ہوئی ہے نا. تو ٹی ٹی پی عمران خان, بھائی ٹی ٹی پی عمران خان کا دوسرا نام ہے بھائی, بھلے وہ سوشل میڈیا ٹی ٹی پی ہو اور بھلے یہ فاٹا والی ٹی ٹی پی ہو, دونوں کا نام عمران خان ہے. فورم نے سلامتی کمیٹی کی طرف سے طے کردہ اہداف پر عمل دہانی کی یقین دہانی کرائی. سلامتی کمیٹی نے جو کہا تھا کہ وہ لوگ جو پاکستان سے باہر بیٹھ کر یا پاکستان کے اندر سے پاکستان کے سوشل میڈیا کے ذریعے اداروں پہ اور شخصیات کے اوپر جو حملے کر رہے ہیں ان کو روکنے کے لیے ہم اس خطرات سے آگاہ ہیں اور ان لوگوں سے بھی آگاہ ہیں. سانو پتہ ہے تسی کتے کتے بیٹھے تو کی کر رہے. خطرہ اندرونی یا بیرونی ہو یا بیرونی, مسلح افواج خطرات سے نپٹنے کے لیے ہم وقت تیار ہیں. ٹھیک ہے جی. اس عزم کا اظہار آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈر کی 257ویں 257th کانفرنس میں کیا گیا. آئی ایس پی آر کے اعلامیے کے مطابق کور کمانڈر کانفرنس میں ملکی داخلی اور سلامتی کی صورتحال پر غور اور درپیش چیلنجز پر تبادلہ خیال کیا گیا. فورم نے دہشت گردوں کی باقیات کے خلاف جاری آپریشن پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ عسکری قیادت چیلنجز سے پوری طرح آگاہ ہے. پاک فوج عوام کی حمایت سے اپنی آئینی ذمہ داری نبھائے گی. کل کے اندر انہوں نے کہا تھا, جب ان سے پوچھا علی وزیر نے کہ آپ کوئی نیا کوئی آپریشن کر رہے ہیں فاٹا کے اندر شروع کر رہے ہیں, تو انہوں نے کہا نہیں, جو آپریشن پہلے سے جاری ہیں اور وہ آپریشن جو ہیں وہ انٹیلیجنس بیسڈ ہیں, جو آپریشن پہلے سے جاری ہیں ہم صرف ان کو کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اعلامیے میں کہا گیا کہ فورسز مغربی سرحدی علاقوں میں انٹیلیجنس کی بنیاد پر کارروائیاں کر رہی ہیں. دہشت گردی کی لعنت کے طویل مدتی بنیادوں پر خاتمے کے لیے قوم اور حکومت کو مشترکہ روش اپنانا ہوگی. دہشت گردی کی لعنت کے خلاف تمام فریقین کے ساتھ مل کر مربوط اقدامات کریں گے. اس پریس ریلیز کے آنے کے بعد یوتھیوں کا بھلا کیا حال ہوا؟ یوتھیوں کا وہی حال ہوا کہ جب وہ دیکھ کے ارد گرد نچ کے ہف کے مرنے والے ہو گئے تو انہیں کہا گیا کہ دیکھتے سی پاک پتن لے کے جان دیکھ پاک پتن چلی گئی پائن. انہوں نے کہا جی دیکھ تو ہم نے پاک پتن لے کے جانی تھی, دیکھ پاک پتن چلی گئی جی. اور یوتھیوں کا خیال تھا کہ جو آرمی چیف کی باتیں جو تھیں وہ نشر ہو گئی تھیں میڈیا کے اوپر, ان کے بیانات کی شکل کے اندر, جو انہوں نے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جو تھی قومی اسمبلی کی, اس سے خطاب کرنے کے لیے وہ پارلیمنٹ ہاؤس قومی اسمبلی کے ہال میں گئے تھے, اور وہاں پہ ذرائع کے حوالے سے جو چھن کے خبریں آئی تھیں اور وہ خبریں جب نشر ہوئی تھیں تو یوتھیوں کو جو مرغی پڑی تھی وہ مرغی جو تھی وہ پھر موت میں کنورٹ ہو گئی. چھوٹی چھوٹی باتوں سے سیاسی راہ عمل کے اندر میں یوتھیوں کو بھی عرض کر رہا ہوں, اتنی زیادہ دفعہ آپ کا نام لیا ہے تو آپ کو نصیحت بھی کرنی چاہیے. سیاسی طرز عمل کے اندر ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو نوٹس ان تو کرنا چاہیے, فیکٹرنگ تو کرنا چاہیے, لیکن اس سے اتنی زیادہ امیدیں اور حتمی نتائج جو ہیں وہ منسلک نہیں کرنے چاہیے.
اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔